बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद अली और मैं हूं तैयबा फराज। हेडलाइन आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए अहम खबर से आपको आगाह करें कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चीनी सफ़ीर जियांग ज़ेफिंग ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस इस्लामाबाद में अहम मुलाकात की। इस मौके पर नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सागरार, वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी से तारिक फ़ातमी और सेक्रेटरी ख़ारजा महमूद मौजूद थे। मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म ने 2 सेशंस के कामयाब इनेकाद पर चीनी क़यादत को मुबारकबाद पेश की। इसी हवाले से मज़ीद क्या तफ़सीलात हैं, जानते हैं नुमाइंदा इस्लामाबाद राना यामीन से। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चीनी सफ़ीर जियांग ज़ीडोंग ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस इस्लामाबाद में अहम मुलाकात की है। इस मौका पर नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सागरार, वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी सैयद तारिक फ़ातमी और सेक्रेटरी ख़ारजा मौजूद थे। मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म ने 2 सेशंस के कामयाब इनेकाद पर चीनी क़यादत को मुबारकबाद पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने चीनी सदर शी जिनपिंग, वज़ीर-ए-आज़म ली क़ियांग और वज़ीर ख़ारजा वांग की यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद देने पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने ज़राअत, सनअती तावन और बुनियादी ढांचे के तहत CPEC-2 को आगे बढ़ाने के अपने अज़म का इरादा किया। चीनी सफ़ीर जियांग ज़ीडोंग ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी इस्तिक़ामत और इस्लाहात की कोशिशों को सराहा और तिजारत और सरमायाकारी में तावन का इरादा किया। इस मौका पर दोनों ममालिक के दरमियान जारी मुलाकातों पर इत्मीनान का इजहार करते हुए 75वीं सालगिरह पर राब्ते बढ़ाने का फैसला किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए कशीदगी में कमी और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को उजागर किया। उन्होंने बामी दिलचस्पी के अमूर पर करीबी हम आहंगी जारी रखने और पायदार पाक चीन से स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का भी इरादा किया। जी राना यामीन हमारे साथ मौजूद थे, जो हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान डील करना चाहता है लेकिन बोलने से डर रहा है। हमने दुनिया में 8 जंगें रुकवाईं और अब एक जंग जीत भी रहे हैं। रिपब्लिकन पार्टी के कन्वेंशन से खिताब करते हुए अमरीकी सदर ने दावा किया कि ईरानी रहनुमा शदीद ख्वाहिश रखते हैं कि मुआहिदा तय पा जाए, लेकिन अंदरूनी और बैरूनी नताइज के खौफ से वो ऐसा नहीं कर पा रहे। वो ये कहने से डरते हैं कि कहीं इनके अपने लोग इन्हें मार न दें। ईरानी क़यादत को यह भी खौफ है कि अगर मुआहिदा ना किया तो हम इन्हें ना मार दें। इन्होंने कहा कि ईरान के तमाम रहनुमा सदर बनने के ख्वाहिशमंद हैं। एक रहनुमा ने कहा कि मैं सुप्रीम लीडर नहीं बनना चाहता, ऐसे ही ठीक हूँ। हम ईरान में जंग मुकम्मल करने के करीब हैं। B-2 बमबार तैयारों ने ईरानी जोहरी तंसीबात, नेवी, फ़ज़ाइया सबको तबाह कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप का मजीद कहना था कि ओबामा ने ईरान की जोहरी हथियार हासिल करने की ख्वाहिश को मुकम्मल बनाया, लेकिन ये ख्वाहिश नाकाम हो गई। मैंने 8 जंगें रुकवाईं और एक जंग जीत भी रहा हूँ। फेक न्यूज़ को देखें तो लगता है जैसे हम जंग हार रहे हैं। मेरे खिलाफ 94% जाली खबरें चलाई गईं, फिर भी इलेक्शन जीत गया। We're doing in the Middle East with Iran, and they are negotiating, by the way, and they want to make a deal so badly, but they're afraid to say it because they figure they'll be killed by their own people. They're also afraid they'll be killed by us. There's never been a head of a country that wanted that job less than being the head of Iran. I don't want it. We listen to some of the things they say. We hear them very clearly. They say, I don't want it. We'd like to make you the next supreme leader. No, thank you. I don't want it. ईरानी हुकाम ने दो टोक अल्फाज में कहा कि जंग बंदी का फैसला सिर्फ ईरान की शराइत पर होगा। ईरान जंग के दोबारा आगाज को रोकने के ठोस और ज़मानत शुदा इक़दामात का मुतालबा करता है। ईरानी हुकाम ने बताया कि ईरान ने अमरीकी तजावीज़ का जायज़ा लिया और उन्हें गैर मुनासिब पाया। ईरान सदर ट्रंप को इजाज़त नहीं दे सकता कि वह जंग के खात्मे का वक्त मुतय्यन करे। ईरान ने इलाकाई सालिस के जरिए पैगाम दिया है कि वो अपना दिफा जारी रखेगा। दूसरी जानिब ईरानी हुकाम ने मुतालबा किया कि ईरान और खित्ते में दीगर मज़ामती ग्रुपों के खिलाफ जंग रोकी जाए और अपना हुकूमत पर ईरान की खुद मुख्तारी को तस्लीम किया जाए। ईरानी आला अहदेदार ने बताया कि ईरान का इब्तदाई रद्द-ए-अमल अमरीका तक पहुँचाने के लिए पाकिस्तान को भेज दिया गया।
تو دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ امریکہ مختلف سازشوں کے ذریعے پیغامات ضرور بھیج رہا ہے، تاہم اسے مذاکرات قرار نہیں دیا جا سکتا۔ عباس اراغچی نے زور دیتے ہوئے کہا کہ ایران جنگ کا خواہ نہیں اور تنازع کے مستقل خاتمے کا خواہش مند ہے، جبکہ تہران جنگ سے ہونے والی تباہی کے ازالے کے لیے معاوضے کا بھی مطالبہ کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ اپنے فوجی اڈے رکھنے کے باوجود خطے کے ممالک کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام رہا ہے۔ امریکہ کی موجودگی کے باوجود خطے میں سیکیورٹی صورتحال بہتر نہیں ہو سکی۔ سربراہ IAEA رافیل گروسی نے امریکہ ایران مذاکرات اس ہفتے اسلام آباد میں ہونے کا امکان ظاہر کر دیا۔ سربراہ IAEA رافیل گروسی کا کہنا ہے کہ بات چیت نہ صرف نیوکلیئر ایشو بلکہ وسیع امور پر ہوگی۔ اس بار میزائل پروگرام، ایران کے حامی مزاحمتی فورسز اور سیکیورٹی ضمانتیں بھی مذاکرات کا حصہ ہوں گی۔ رافیل گروسی نے کہا کہ امریکہ ممکنہ طور پر یورینیم افزودگی مکمل بند کرنے پر زور دے گا، تاہم عارضی طور پر 5 سے 10 سال کے لیے اس کی معطلی فریقین کے لیے قابل عمل حل ہو سکتی ہے۔ ایرانی جوہری تنصیبات کو کچھ نقصان ضرور پہنچا، مگر کوئی فیصلہ کن نقصان نہیں ہوا۔ سربراہ IAEA نے مزید کہا کہ ایران اپنی تمام جوہری صلاحیت برقرار رکھے ہوئے ہے۔ امریکی حکام نے کہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے ممکنہ امن مذاکرات کے پیش نظر 2 سینئر ایرانی عہدیداروں کو عارضی طور پر ٹارگٹ لسٹ سے نکال دیا ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف اور وزیر خارجہ عباس اراغچی کا نام 4 سے 5 روز کے لیے ٹارگٹ لسٹ سے ہٹایا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ اقدام صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جنگ کے خاتمے کے لیے اعلیٰ سطح کے مذاکرات کی راہ ہموار کرنے کے تناظر میں کیا گیا ہے۔ ترکی، پاکستان اور مصر کے ثالث امریکہ اور ایران کو فوری مذاکرات کے لیے قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ جنگ بندی ہو سکے، جس کے بعد مذاکرات ممکن ہو۔ حکام کی رائے ہے کہ امریکہ اور ایران کی شرائط میں بڑے اختلافات کے باعث ان مذاکرات کی کامیابی کے امکانات کم ہیں۔ مشرق وسطی میں ایرانی حملوں سے امریکی فوج ورک فرام ہوم پر مجبور ہوگی۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق ایرانی حملوں کے باعث 13 امریکی اڈوں میں بڑی تباہی ہوئی ہے، جس کے باعث امریکی اڈے اب ناقابل رہائش ہیں۔ کویت میں امریکی اڈا سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، اڈوں پر صرف پائلٹس اور ٹیکنیشینز وغیرہ موجود ہیں۔ دوسری جانب پاسدارانہ انقلاب نے کہا کہ خطے میں امریکہ کے تمام فوجی اڈے تباہ کر دیے گئے، امریکی کمانڈر اور فوجی فرار ہو کر پناہ گاہوں میں چھپ گئے ہیں۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز ابراہیم ذوالفقاری نے خطے کے عوام سے کہا کہ وہ امریکی کمانڈروں اور فوجیوں کے کمین گاہوں سے ایران کو آگاہ کریں۔ ایران نے مطالبہ کیا ہے کہ مشرق وسطی میں جنگ بندی سے متعلق کسی بھی ڈیل میں لبنان کو شامل کیا جائے۔ خبر ایجنسی کے مطابق ایران نے اپنے مطالبے سے رابطہ کاروں کو آگاہ کر دیا، جس کا کم از کم 6 علاقائی ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ تہران چاہتا ہے کہ امریکہ کے ساتھ ڈیل میں حزب اللہ پر اسرائیل کے حملوں کا خاتمہ شامل ہو۔ رپورٹ کے مطابق ایران نے حزب اللہ کو وسیع تر ڈیل میں شمولیت کی یقین دہانی کروائی ہے۔ ایرانی عہدیدار کے مطابق تہران امریکی تجاویز کا جائزہ لے رہا ہے۔ دوسری جانب نئی دہلی میں ایرانی سفارتخانے نے مقبوضہ کشمیر کے عوام کے لیے شکریہ کا پیغام سوشل میڈیا پر شیئر کر دیا۔ نئی دہلی میں ایرانی سفارتخانے نے ایرانی پاسدارانہ انقلاب کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کے عوام کے لیے شکریہ کا پیغام سوشل میڈیا پر شیئر کیا۔ ایکس پر جاری پیغام میں سفارتخانے کی جانب سے لکھا گیا کہ ایرانی پاسدارانہ انقلاب نے کشمیر کے عوام کی حمایت پر ان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ایرانی سفارتخانے نے تصویر پوسٹ کی ہے کہ جس میں ایرانی مثال کے ساتھ پاسدارانہ انقلاب کا پیغام تحریر ہے کہ ہم دل کی گہرائیوں سے کشمیری عوام کی حمایت کے شکر گزار ہیں اور آپ کی طرف سے اپنے رہنما کے قاتلوں سے انتقام لیں گے۔ تو دوسری جانب امریکی فوج کے سینٹرل کمانڈ نے ایران کی جانب سے کیے گئے اس دعوے کو مسترد کر دیا کہ اس نے جدید فضائی دفاعی نظام کے ذریعے امریکی F-18 لڑاکا طیاروں کو نشانہ بنایا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنے بیان میں امریکی دفاعی ادارے سینٹکام نے کہا کہ ایران کی جانب سے کسی بھی امریکی جنگی طیارے کو مار گرانے کا دعویٰ درست نہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ امریکی موقف کے باوجود یہ سوالات بدستور موجود ہیں کہ آیا چند روز قبل ایران نے F-35 طیارے کو نشانہ بنایا تھا یا نہیں، جسے فضا میں مار گرانا انتہائی مشکل سمجھا جاتا ہے۔
अमरीकी हुक्मरान जमात रिपब्लिकन के नुमाया रहनुमा और रुकन कांग्रेस नैन्सी मेसी ने ईरान के खिलाफ मुमकिन जंग में अमरीकी फौजियों की तैनाती की मुखालफत कर दी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बयान में उन्होंने कहा कि वो हाउस आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के रुकन की हैसियत से ईरान से मुतल्लिक सिक्योरिटी ब्रीफिंग में शरीक हुए, जहां उन्हें बताया गया कि ट्रंप इंतजामिया की जानिब से पेश किए गए फौजी मकासद आवाम को दी जाने वाली वजूहात से मुताबिकत नहीं रखते। नैन्सी मेस ने कहा कि वो ईरान में ज़मीनी अफवाज भेजने की किसी भी तजवीज़ की हिमायत नहीं करेंगे। अगर किसी नई फंडिंग में अमरीकी फौजियों की तैनाती शामिल हुई तो वो इसकी भी मुखालफत करेंगे। गल्फ इंटरनेशनल फोरम की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर दानिया थालर ने खबरदार किया है कि अगर ईरान मुज़ाकरात के दौरान ट्रंप इंतजामिया के साथ दरमियानी रास्ता इख्तियार नहीं करता तो जंग में मज़ीद शिद्दत आ सकती है। अल जज़ीरा से गुफ्तगू करते इन्होंने कहा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप खिते में अमरीकी अफवाज की तैनाती को ईरान के साथ मुज़ाकरात पर दबाव डालने के एक हथकंडे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। दानिया थालर के मुताबिक अगर ईरान किसी हद तक मुज़ाकरात पर आमादा नहीं होता या ट्रंप को इस तनाज़े से निकलने का कोई रास्ता फ्राहम नहीं करता तो खिते में मज़ीद फौजी तैनाती के बायस कशीदगी में इजाफा होने का कवी इम्कान है। इन्होंने कहा कि ईरान मुमकिन तौर पर इसलिए लड़ाई जारी रखना चाहता है क्योंकि वो समझता है कि अभी तक इसने ऐसी दफाई बरतरी कायम नहीं की जो मुस्तकबिल में हमलों को रोक सके। ईरान खुद को इस जंग में बढ़तर समझ रहा है क्योंकि वो आलमी मईशत को मुतासिर करने की सलाहियत रखता है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने कहा कि अब नए हुमस में 2000 जहाज और 20,000 मलाह फंस चुकी है। इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक मौजूदा सूरत हाल आलमी शिपिंग इंडस्ट्री के लिए बड़ा चैलेंज बन चुकी है। जितनी देर ये जहाज वहां रहेंगे उतना ही अमला जहनी दबाव, थकन और ज़रूरी सामान की कमी का शिकार होता जाएगा। उन्होंने बताया कि इंश्योरेंस कंपनियां नुकसानात बर्दाश्त करने से इनकार कर रही हैं और बेशतर ने या तो मुआहदे मनसूख कर दिए या भारी प्रीमियम वसूल कर रही हैं। खबरें और भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। ईरान की वजारत सेहत के हंगामी ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक जनूबी लबनान में शदीद इसराइली हमलों में 3 अफराद जाँ बहक और 11 जख्मी हुए हैं। बिरन जबील के ज़िला कुनैन में होने वाले हमले में 3 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हुए, जबकि मरजाउन के ज़िला तोलीन में इसराइली फ़ज़ाई हमलों में 7 अफराद जख्मी हुए। इसराइली फ़ज़ाई हमले जनूबी लबनान के मुतअद्दिद कस्बों में जारी हैं, जिनमें नाबातिया, गोरनेट के इलाके और बिरन जबील शामिल है। लबनान की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक इसराइली तैयारों ने ज़िला सीदा के कस्बा दीर अमस को भी 2 फ़ज़ाई हमलों का निशाना बनाया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल जनूबी लबनान में 30 किलोमीटर तक दाखिल होकर कब्जा करने की धमकियां दे रहा है। इसराइल ने ऐलान किया है कि वह जनूबी लबनान में अपने सिक्योरिटी जोन को वसअत दे रहा है ताकि एंटी टैंक मिसाइलों के खतरे को खत्म किया जा सके। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने एक्स पर पोस्ट में कहा कि इस तोसी से एक बड़ा बिफर जोन कायम होगा और ईरान की हिमायत याफ्ता हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल पर ज़मीनी हमले को रोकने में मदद मिलेगी। हालिया दिनों में इसराइली फौज ने लातीनी दरिया पर वाक़ कई पुल तबाह कर दिए जो लबनान इसराइल सरहद के तकरीबन 30 किलोमीटर दूर है। इसराइली वज़ीर दिफा योआफ ने इल्ज़ाम आयद किया कि ये पुल हिजबुल्लाह की जानिब से दहशतगर्दों और हथियारों की नकल हरकत के लिए इस्तेमाल हो रहे थे। ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने अमेरिका और इसराइल के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में 39 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक खुफिया एहलकारों की जानिब से ये कार्रवाइयाँ तेहरान में की गईं, जिसके मुतल्लिक दावा किया गया है कि गिरफ्तार अफराद में से 27 का ताल्लुक 2 दहशतगर्द ग्रोहों से है और इनमें से एक मुलजिम सिस्तान बलोचिस्तान सूबे में ऑपरेशनल सेल कायम करने की कोशिश कर रहा था। मुलजिमान के कब्जे से धमाका खेज मवाद, असलहा और स्टार लिंक डिवाइसेस बरामद करने का भी दावा किया गया है। मुलजिमान सिक्योरिटी एहलकारों की तैनाती से मुतल्लिक डेटा और लोकेशन जराह नेटवर्क्स को फराहम कर रहे थे। मशरिक़ वस्ता के मुतादिद ममालिक ने ईरान की फौजी कार्रवाइयों के खिलाफ मुश्तरका एलामिया जारी करते हुए हमलों की सख्त मसम्मत की है। कुवैत, मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन, सऊदी अरब, कतर और उर्दन ने अपने बयान में ईरानी इक़दामात को खुली जाहिरियत करार देते हुए कहा
کہ ریاستی خود مختاری کی صریح خلاف ورزی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ جنگ کے دوران ایران نے خطے کے مختلف ممالک میں موجود امریکی تنظیمات کو نشانہ بنایا، جن میں وہ ممالک بھی شامل ہیں جنہوں نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے ہیں۔ اعلامیے میں عراق سے منسلک ایران نواز مسلح گروہوں کی جانب سے علاقائی ممالک پر کیے گئے حملوں کی بھی مذمت کی گئی۔ ان ممالک نے عراقی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی سرزمین میں ہونے والے ان حملوں کو روکنے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کریں۔ ایران کے خلاف جاری جنگ کے باعث پہلا دورہ ملتوی کرنے کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دورہ چین کی نئی تاریخ کا اعلان کر دیا۔ ٹروتھ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ وہ 14 اور 15 مئی کو دورہ چین پر بیجنگ جائیں گے، جس کے بعد وہ چینی صدر کو واشنگٹن میں باہمی دورے پر مدعو کریں گے۔ ٹرمپ نے کہا کہ ہمارے نمائندگان ان تاریخی دوروں کی حتمی تیاری کر رہے ہیں۔ میں صدر شی جن پنگ کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے بہت پرجوش ہوں، جیسے میں اپنے شاندار اور یادگار موقع سمجھتا ہوں۔ چین کے سفارت خانے نے کہا کہ اس دورے کے اعلان پر ان کے پاس کوئی اضافی معلومات موجود نہیں ہے، کیونکہ بیجنگ عام طور پر صدر شی جن پنگ کا شیڈول چند دنوں سے زیادہ پہلے ظاہر نہیں کرتے۔ پاکستان سپر لیگ کے 11ویں ایڈیشن کے افتتاحی میچ میں آج دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز اور لیگ میں شامل ہونے والی نئی ٹیم حیدرآباد کنگز مین مد مقابل ہوں گی۔ لاہور قلندرز اور حیدرآباد کنگز مین کے درمیان ایونٹ کا پہلا ٹاکرا شام 7 بجے لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں ہوگا۔ تاہم بدقسمتی سے شائقین اس میچ کو گراؤنڈ میں جا کر نہیں دیکھ سکیں گے۔ کرکٹ کے دیوانے اپنے پسندیدہ ایونٹ کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہیں، لیکن اس بار میچز بس ٹیلی ویژن اور لائیو سٹریمنگ پر ہی دیکھے جا سکیں گے۔ خطے میں جاری کشیدگی کے باعث توانائی بحران سے بچنے کے لیے حکومتی فیصلے کے باعث گراؤنڈ میں شائقین موجود نہیں ہوں گے۔ پی ایس ایل میچز کے تناظر میں لاہور پولیس کا قماربازوں کے خلاف کریک ڈاؤن، رواں سال 265 ملزمان گرفتار، 84 مقدمات درج کیے گئے۔ ترجمان لاہور پولیس کے مطابق ملزمان سے 11,87,000 روپے سے زائد داؤ پر لگی رقم برآمد کر لی گئی۔ جوئے کے اڈوں اور آن لائن جوئے کے خلاف کریک ڈاؤن مزید تیز کرنے کا حکم دیتے سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ نے کہا کہ نوجوانوں کا مستقبل داؤ پر لگانے والوں کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ جوئے کے اڈوں پر انٹیلیجنس بیسڈ ریڈ کیے جائیں گے۔ آن لائن گیمبلنگ میں ملوث عناصر کے گرد گہرا تنگ کیا جائے گا۔ بلال صدیق کمیانہ نے مزید کہا کہ پولیس افسران جوئے کے اڈوں اور آن لائن گیمبلنگ کی نشاندہی کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے بھرپور استفادہ کریں۔ محکمہ پروسیکیوشن کی معاونت سے جوئے میں ملوث عناصر کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ لاہور کی اعظم مارکیٹ میں چوری کی واردات، نامعلوم چور دکان سے 25 تولہ سونا اور نقدی لے اڑے۔ لاہور کے تھانہ مستی گیٹ پولیس مقدمہ درج کرنے کے 2 ہفتے بعد بھی ملزمان کو گرفتار نہ کر سکے۔ متاثرہ دکاندار محمد عارف نے بتایا کہ نامعلوم چور دکان کے تالے کھول کر الماری سے سونا اور 1.5 لاکھ روپے نقدی لے گئے۔ متاثرہ شخص نے وزیراعلیٰ مریم نواز اور آئی جی پنجاب سے نوٹس لے کر فوری ملزمان کی گرفتار اور نقصان کے ازالے کا مطالبہ کیا۔ اسی کے ساتھ ٹی وی ٹوڈے کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہے۔ مزید اہم خبروں کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔